बाबा फरीदुद्दीन गांजे शक्कर का एक ईमान अफरोज़ वाक़या आपको सुनाता हूँ। कहते हैं कि एक जोधन शहर था और जोधन शहर में एक तेली रहता था और उस तेली की एक ख़ूबसूरत बीवी थी बहुत। और दीपालपुर के कहते हैं कि एक दिन एक दफ़ा ना बादशाह ने दीपालपुर के हाकिम ने अपने फ़ौज को अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि जोधन में जाके हमला आवर हो जाओ और माल गनीमत ले आओ। तो कहते हैं कि दीपालपुर में उन्होंने जोधन में हमला कर दिया और दीपालपुर के जितने भी उधर के सिपाही थे उन्होंने जोधन के घरों को भी आग लगा दी और लोगों को मालो दौलत उनसे लूटा। और लूट के जब आने लगे तो कहते हैं कि एक जो है ना सिपाही, उसकी नज़र वो तेली की बीवी पर पड़ी। तो वो तेली की बीवी को भी पकड़कर और माल गनीमत समझ कर ना अपने साथ ले गया दीपालपुर के हाकिम के पास। तो जो उसका शौहर था तेली, कहते हैं कि वो इतना गिड़गिड़ाया, जगह जगह गली गली महल्ला महल्ला ढूंढता रहा मगर उसको कहीं सुराख ना मिला। हत्ता कि वो दीवानावार और पागलपन की शक्ल अख्तियार कर गया उसका खामंद। और एक दिन उसको किसी ने बताया कि तुम्हारे ज़ख्मों का एक ही मरहम कर सकता है। उसने तेली ने कहा कि वो बताओ कौन है, मैं उसके कदमों में गिर जाऊंगा। तो कहा कि वो बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर हैं, आपको उसके पास जाना पड़ेगा। तेली ने उधर से पता पूछा और कहते हैं कि बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर के पास पहुंच गए और उनको जाके अपना वाक़या सुनाया। तो बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर के पास वो तेली जब पहुंचा तो वो गिरगिराने पड़ गया और अपना उसने सारा माजरा सारा वाक़या पेश किया। तो बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर कहने लगे कि मैं आपको आपका जो है दुख कम जो है हल वो अल्लाह पाक ज़रूर करेंगे, सब्र करें। उस तेली ने कहा कि मुझसे सब्र नहीं होता। और कहते हैं कि बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर ने फरमाया था कि जो मेरे दरबार पर शख्स है और वो सबसे ज़्यादा परेशान हो, सबसे पहले उसको खाना खिलाना है, उसकी खिदमत करनी है। तो मामूल के मुताबिक जो दरबारी थे उन्होंने खाना पेश किया और वो तेली कहने लगा कि मैंने कई अरसे से खाना नहीं खाया, काफ़ी दिन गुजर गए हैं और मैं खाना नहीं खाऊंगा। तो उसको जो है बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर कहने लगे कि कुछ ना कुछ खाओ। और कहते हैं कि वो इसरार पर ना उसने दो तीन लुक़मे लिए और वो उसके तेली के हलक से इस तरह गुजरे जिस तरह कांटे गुजरते हैं, नहीं खाया उसने। तो बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर ने फरमाया कि आप ऐसा करें कि इधर मेरी दरबार में बैठ जाएं, मैं आपका इंशाल्लाह मसला जल्द हल कर दूंगा अल्लाह पाक के फजल व करम से। और कहते हैं कि वो तेली एक कोने पर बैठ गया और एक तकरीबन घंटा गुजरता तो बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर के पास जाता और कहता कि मेरा काम का क्या बना। बाबा बड़े एहसन तरीके से उनको कहते कि थोड़ा सा सब्र रखें। तो कहते हैं कि वो तकरीबन 2 दिन गुजरे और दीपालपुर का जो हाकिम था उसको लोगों ने सियासत की कि जो जोधन का मुंशी है ना वो गलत है। तो बादशाह ने अपने सिपाहियों को हुक्म दिया कि जाओ उसको लेकर आओ मुंशी को। तो मुंशी जब पकड़ने के लिए गए तो मुंशी ने कहा जो था जोधन का कि मुझे एक बार बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह की दरबार पे ले जाएं, उसके बाद मैं आपके साथ चलने के लिए तैयार भी हूँ और आपको भारी रकम दूंगा। वो सिपाही लालच में पड़ गए और कुछ देर के लिए उसको रजामंद हो गए दरबार पे लेके जाने के लिए। जब शेख साहब की दरबार पे गए तो मुंशी ने ज़ारो कतार रोने पड़ गया और कहने लगा कि मुझे बेकसूर पकड़ा जा रहा है। तो बाबा फरीदुद्दीन गंज शक्कर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि मैं तुमसे वादा करता हूँ कि तुम्हें कुछ नहीं होगा अल्लाह के फजल व करम से इंशाअल्लाह ताला। तुम ऐसा करो कि जाओ और बादशाह सलामत तुम्हें शाही लिबास भी पहनाएंगे और तुम्हें एक कनीज़ देंगे। वो कनीज़ तुमने आके इधर इस तेली को जमा करवा देनी है। तो कहते हैं कि वो जो था मुंशी पहुंचा तो सिपाहियों ने मामूल के मुताबिक उसको रात में जेल में उसको कैद कर दिया। जब सुबह उसको बादशाह वक्त की खिदमत में पेश किया गया तो बादशाह ने जब उसको देखा तो कहने लगा कि ये गद्दार नहीं हो सकता। तो बादशाह ने कई देर तक उसका जो दीपालपुर का बादशाह था, हाकिम था,
اس نے کئی دیر تک اس سے معذرت کی، اور اس کے بعد اس کو کہا کہ میں معذرت کرتا ہوں، اور ساتھ میں انہوں نے اس کو ایک گھوڑا دیا، اور گھوڑے کے ساتھ ایک کنیز دی، اور ایک شاہی لباس پہنایا، اور کہنے لگے کہ کچھ اور بھی چاہیے۔ تو وہ منشی سکتے کی حالت میں چلا گیا اور سوچنے لگ پڑا کہ کس طرح بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی ایک ایک بات سچ ثابت ہوئی ہے۔ تو وہ گھوڑے پہ بیٹھ کے شاہی لباس پہن کے بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے دربار میں پہنچا، اور آپ کے قدموں میں گر گیا، شکر ادا کیا، اور وہ کنیز حوالے کی۔ تو وہ کنیز جو تھی وہ تیلی کے حوالے کی گئی۔ تقریباً 2 دن کے بعد جو ہے نا کنیز کا جو ہے اور وہ تیلی کا مسئلہ حل ہو گیا۔ اسی دوران 2 دن کا ٹائم لگا صرف۔ تو وہ جو تھا تیلی، وہ کنیز ملنے کے بعد بادشاہ کا جو شکر ادا کرنا تھا، سو کرنا تھا، وہ بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے قدموں میں گر پڑا اور کہا کہ مجھے بھی وہ عشق کی آگ بھڑکے میرے دل میں جو ہے، مجھے عشق حقیقی سے ملا دے، عشق مجازی سے ختم کر گزار کر۔ تو بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے وہ مرید ہو گئے، اور بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے لیے دعا فرمائی، اور وہ عشق مجازی سے وہ تیلی عشق حقیقی کی طرف جا پہنچا، کیونکہ پہلے وہ عشق حقیقی میں نہیں تھا، عشق مجازی کی طرف تھا، صرف اس کو اپنی بیوی کی طرف تھی، اور اس چکر میں اس نے ساری دنیا سے ناتا توڑ کے صرف ایک عشق میں اس نے اپنے آپ کو جو ہے مٹا کے رکھ دیا۔ اور پھر بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کی جو تھی رحمت اور برکت کی وجہ سے وہ اس کو عشق مجازی ملا، اس کی بیوی ملی، اور وہ اتنا بابا کا جو ہے وہ خوش ہوا کہ اس نے کہا میں صرف اب آپ کا ہی دربار پہ رہوں گا، اور میں آپ کے ہی مرید ہونا چاہتا ہوں، اور آپ بھی میرے لیے کرم اور رحمت والا اور معاملہ فرما دیجیے، اور نظر کرم فرما دیجیے۔ تو بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی اگر زندگی کے ایک ایک پہلو پر بھی روشنی ڈالی جائے تو وہ بہت کم ہے۔ بہت بڑی اللہ نے ان کو نوازا ہے، بہت بڑے وہ اللہ کے بزرگ گزرے ہیں، ولی گزرے ہیں۔ اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں ان کی جو ہے نیکیاں اور ان کے جو طریقہ کار زندگی گزارنے کے، اس کو سمجھنے، سیکھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور ہم نے انہی کی توفیل انہی کے صدقے اللہ تعالیٰ ہمارے اوپر بھی جو ہے نا نظر کرم فرمائے، اور اللہ تعالیٰ سب کا حامی و ناصر ہو۔ دعاؤں میں یاد رکھنا، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھنا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو ضرور لائک کرنا، چینل کو بھی سبسکرائب کر دینا۔ ملتا ہوں آپ کے ساتھ نیکسٹ اچھی ویڈیو میں۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھنا، اور جو ہے یہ ویڈیو ان لوگوں تک بھی شیئر کرنا جو ان ویڈیو کو دیکھنے کے شوقین ہیں اور جو دیکھنا چاہتے ہیں، پسند کرتے ہیں۔ اور اگر چینل کو سبسکرائب کر دیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بھی اچھی سے اچھی ویڈیو ڈیلی انشاءاللہ ملا کریں گے۔ اللہ حافظ۔